बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिन्नात की अहले बैत से किस हाल में मुलाकात होती थी? क्या अब भी जिन्नात आले मोहम्मद के पास आते हैं? इमाम अली अलैहिस्सलाम ने 80 जिन्नात को क्यों कत्ल किया? अतरफा बिन शमराख कौन था और क्यों इसने इमाम से मदद तलब की? मस्जिद कूफा में जिन अजदहे की शक्ल में क्यों इमाम के पास हाजिर हुआ? अगर आप इन्हीं सब सवालात के जवाब जानना चाहते हैं तो जुड़े रहिए हमारे साथ इस वीडियो में। नाजरीन, दुनिया में मौजूद हर शय पर जो चीज़ वाजिब है वह फ़कत रसूल अकरम और उनके अहले बैत की विलायत है। कोई भी मखलूक हो, उस पर लाजिम है कि ज़िंदगी के हर मोड़ पर अहले बैत की पैरवी करे, उन पर दरूद भेजे और उनके दुश्मनों से बेजारी इख्तियार करे। ज़मीन व आसमान, जिन्न व इंस सब उन अजीम हस्तियों के सामने सर झुकाते हैं। नाजरीन, बहुत कम देखा गया है कि इंसान जो अशरफुल मखलूकात है उसके साथ जिन्नात या उन जैसी किसी मखलूक का बाहम ताल्लुक रहा हो। तो सिर्फ मोहम्मद व आले मोहम्मद का ही दरवाज़ा है जहाँ से इंसान और जिन्नात जैसी मखलूकात अपनी हाजात तलब करती और वो इनकी मुश्किल कुशाई करते। यही वो मनाजर हैं जिनमें कायनात की हकीकत, उसकी छुपी हुई ताकतें और पोशीदा राज आया होते हैं। नाजरीन, मोहम्मद व आले मोहम्मद तमाम आलमीन पर हुज्जत है और अल्लाह की हुज्जत से कोई भी चीज़ पोशीदा नहीं रह सकती। लिहाजा सब इंसानों की आंखों से ओझल मखलूक जिन्नात भी हमेशा उनके सामने हाजिर रहते थे। वो उन पाक हस्तियों के सामने अपनी हाजात लेकर आते, इनके अदब में कांपते और लरजते, इनके हुक्म के मुंतजिर होते और इनकी रजा को अपनी फलाह व निजात समझते। मोहम्मद व आले मोहम्मद की हैबत और इनके जलाल में वो तसीर है कि हर मखलूक, खा वो ताकतवर जिन्नात हों या नादीदा कुव्वतें, उनके सामने सरे तस्लीम खम करती हैं। इस अजीम बारगाह में आने वालों को ये यकीन होता कि यहाँ इनके मसाइल का हल, इनकी हाजात की कबूलियत और इनकी मुश्किलात का मदावा मौजूद है। नाजरीन, बहुत सी सीरत की किताबों में हमें ऐसे वाक़यात देखने को मिलते हैं जिनमें जिन्नात का इनकी बारगाह में हाजिर होना एक आम बात होती थी। कई असहाब भी इन आने वाले जिन्नात की तस्दीक करते हैं कि इन्होंने रसूल अकरम और इमाम अली के सामने जिन्नात को सर झुकाते हुए देखा। अक्सर औकात जिन्नात के सरदार इस अजीम बारगाह में हाजिर होते और मुख्तलिफ किस्म के फैसले इन पाक हस्तियों से करवाते। सिर्फ इमाम अली अलैहिस्सलाम ही नहीं बल्कि दीगर आइमा कराम की खिदमत में भी कई जिन्नात हाजिरी देते और इनकी खिदमत करते। एक मशहूर जिन जिसका नाम जाफर था, इसे इमाम अली इब्न अबी तालिब ने जिन्नात के कबीले का सरदार मुकर्रर किया था। इस जिन का करबला में आना और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मदद की ख्वाहिश जाहिर करना भी सब पर आया है। आज की इस वीडियो में हम इन्हीं वाक़यात में से कुछ आपकी खिदमत में पेश करेंगे। नाजरीन, इमाम अली अलैहिस्सलाम का हर फैसला, हर कदम अदल व इंसाफ का वो पैमाना है जिस पर कायनात की मखलूक की तकदीर लिख दी जाती है। क्योंकि इस कायनात में अगर किसी हस्ती को अल्लाह का हाथ, अल्लाह की जुबान और अल्लाह की आंख के लक़ब से नवाजा गया है तो वो सिर्फ अमीरुल मोमिनीन इमाम अली अलैहिस्सलाम ही की बाबरकत ज़ात है। इन्होंने ना सिर्फ इंसानों के मबैन अपने अदल व इंसाफ के जौहर दिखाए बल्कि जिन्नात और दीगर मखलूकात के फैसले भी इन्हीं के हाथों में अंजाम पाए। जब हम तारीख के छुपे हुए औराक पलटते हैं तो हमें कई ऐसे नायाब वाक़यात भी देखने को मिलते हैं। हज़रत सलमान मोहम्मदी बयान करते हैं कि एक मरतबा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना से बाहर एक मैदान में बैठे हुए थे और आपके पास असहाब की एक जमात मौजूद थी और आप इनसे गुफ्तगू में मसरूफ थे कि अचानक हमने देखा कि एक गर्द का तूफान उठा और रसूल के सामने आकर रुक गया। फिर उससे एक आवाज बुलंद हुई जिसने पहले आपको सलाम किया और फिर कहा, या रसूल अल्लाह, मैं अपनी कौम की तरफ से आपके पास कासिद बनकर आया हूँ। हम खुद को आपकी पनाह में देते हैं और चाहते हैं कि आप किसी को हमारे साथ रवाना करें जो हमारी कौम में हक व बातिल का फैसला करे, और मैं आपसे वादा करता हूँ कि मैं कल सुबह तक उसे आप तक पहुँचा दूंगा। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि तेरा ताल्लुक किस कबीले से है? उसने कहा, या रसूल अल्लाह, मैं अतरफा हूँ और मेरे बाप का नाम शमराख है। हमारा ताल्लुक कौम जिन्नात के कबीले बनी नजाह से है। आपकी बासत से कबल हम सब आसमान पर जाकर वहाँ की खबरें सुना करते थे। बस जब आप मबूस किए गए तो ये रास्ता हम पर बंद कर दिया गया। हमारे कबीले ने आपकी तस्दीक की और आपकी नबूवत पर ईमान लाए, मगर हमारे मुखालिफिन ने हमारे ईमान लाने के सबब हमारी खुराक और हमारी ज़मीनों पर कब्जा कर लिया। वो लोग हमसे तादाद में ज़्यादा हैं और हमें मोमिन होने की वजह से सताते हैं। बस आप कोई ऐसी हस्ती हमारे साथ रवाना करें जो हमारे मबैन फैसला करे। सलमान कहते हैं कि जब हमने उस जिन की तरफ देखा तो उसके जिस्म पर बाल ही बाल थे
اس کی آنکھیں بڑی مگر سیدھی تھیں، اس کی آنکھیں اس کے سر تک پھیلی ہوئی تھیں اور اس کے دانت کسی درندے کی مانند تھے۔ جب وہ جن اس ساتھ جانے والی ہستی کو واپس لانے کی ضمانتی قسمیں کھا چکا تو رسول اکرم نے امام علی علیہ السلام کو فرمایا کہ آپ اس مومن جن کے ساتھ جائیں۔ امام علی علیہ السلام نے تلوار اپنے ہمراہ لی اور اس جن کے ساتھ چلے گئے۔ سلمان محمدی کہتے ہیں کچھ دیر میں ان دونوں کے ساتھ چلتا رہا، مگر جب امام نے مجھے دیکھا تو فرمایا، اے ابو عبداللہ، تیری کوشش پر اللہ تجھے جزائے خیر دے، اب تو واپس لوٹ جا۔ میں رک گیا اور واپس جانے لگا، یہاں تک کہ امام اس جن کے ہمراہ زمین کے اندر چلے گئے۔ میں رسول کی خدمت میں حاضر رہا یہاں تک کہ نماز فجر کا وقت ہوا۔ آپ نے فجر کی نماز پڑھائی اور نماز کے بعد ہم سب مل کر رسول اکرم کے ہمراہ ایک پہاڑی پر بیٹھ گئے اور امام کا انتظار کرنے لگے، مگر امام نہ آئے۔ ہم پریشان ہو گئے، مگر رسول کے چہرے پر اطمینان دیکھ کر ہمیں تسلی ہوئی۔ رسول نے ظہر کی نماز پڑھائی اور ہم دوبارہ امام کے انتظار میں بیٹھ گئے۔ وقت گزرتا گیا یہاں تک کہ مغرب کا وقت آن پہنچا۔ اچانک مسجد کے باہر زمین پھٹی اور امیر المومنین اس حال میں نمودار ہوئے کہ ان کی تلوار سے خون ٹپک رہا تھا۔ اطرفہ بن شمراق بھی آپ کے ہمراہ تھا۔ رسول اللہ نے جب امام کو دیکھا تو ان سے دیر ہونے کی وجہ دریافت کی۔ آپ نے فرمایا کہ یا رسول اللہ، میں نے ان سرکش جنات کو کہا کہ اللہ اور رسول پر ایمان لے آئے، مگر انہوں نے انکار کر دیا۔ تب میں نے ان سے کہا کہ تم سب بنی نجاح سے صلح کر لو، مگر یہ بھی انہوں نے قبول نہیں کیا اور نہ ہی وہ جزیہ دینے پر راضی ہوئے۔ پس میں نے ان سے جنگ کی اور ان میں سے 80 افراد میری تلوار سے قتل ہوئے، یہاں تک کہ انہوں نے مجھ سے صلح کی درخواست کی اور ان کا معاملہ اختتام کو پہنچا۔ اطرفہ نے رسول اکرم اور مولا علی علیہ السلام کا شکریہ ادا کیا اور واپس اپنے قبیلے میں چلا گیا۔ ناظرین، امام محمد باقر علیہ السلام نے فرمایا کہ ایک بار جب امام علی علیہ السلام منبر کوفہ پر بیٹھ کر خطبہ ارشاد فرما رہے تھے کہ اچانک مسجد کے اندر ایک بڑا اژدہا داخل ہوا۔ لوگوں نے اسے اٹھ کر مارنا چاہا، مگر امیر المومنین نے انہیں ایسا کرنے سے روک دیا۔ پھر وہی اژدہا مسجد میں داخل ہوتا گیا یہاں تک کہ سیدھا حضرت کے منبر کے پاس آیا اور اس نے آواز بلند کی۔ امام نے اسے اشارے سے منع کیا اور ٹھہر جانے کو کہا۔ جب آپ نے اپنا خطبہ مکمل کر لیا تو آپ نے اس اژدہے سے فرمایا، حاضرین کو ان کی زبان میں اپنا مکمل تعارف کرواؤ۔ پس وہ اژدہا لوگوں سے عربی زبان میں مخاطب ہوا اور کہنے لگا، میں امام علی علیہ السلام کی جانب سے اپنے قبیلے پر مقرر کردہ جانشین کا بیٹا ہوں۔ آج میرے والد کی وفات ہو چکی ہے۔ انہوں نے مجھے مرتے وقت وصیت کی تھی کہ میں امام کی بارگاہ میں حاضری دوں اور ان کا اگلا حکم معلوم کروں، لہذا آج میں اسی سلسلے میں یہاں حاضر ہوا ہوں۔ امام علی علیہ السلام نے اسے فرمایا، میں تجھے اللہ کے تقوی کی وصیت کرتا ہوں اور تجھے تیرے باپ کا جانشین مقرر کرتا ہوں۔ تو یہاں سے چلا جا اور جا کر اپنے والد کے منصب کو سنبھال۔ یہ سب سن کر وہ اژدہا مسجد سے باہر نکلا اور لوگوں کی نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ راوی نے امام محمد باقر علیہ السلام سے پوچھا کہ کیا وہ اب بھی آپ کے پاس آتا ہے؟ امام نے فرمایا، ہاں، وہ اب بھی ہماری بارگاہ میں حاضر ہوتا ہے۔ ناظرین، یہ وہ واقعات ہیں جن میں قوم جنات ائمہ کرام کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور آپ سے اپنے معاملات کا حل مانگا۔ جنات کے فیصلوں پر مشتمل کئی ایسے واقعات جو سیرت کی کتابوں کی زینت بنے ہوئے ہیں، جنہیں ہم وقت کے ساتھ ساتھ آپ سب کی خدمت میں لاتے رہیں گے۔ تو اگر آپ کو ہماری یہ کاوش اچھی لگی تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی مزید ویڈیوز ملتی رہیں اور آپ علم سے مستفید ہوتے رہیں۔